अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे नाज़रीन, सी पैक यानी चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की बदौलत पाकिस्तान में बेशुमार तरक्याती काम ज़ेरे तामीर हैं। इनमें मुख्तलिफ मोटरवेज़ और गवादर बंदरगाह के साथ साथ कई डैम्स या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स वगैरह भी शामिल हैं, जैसा कि दयामर बादशाह डैम और मोहम्मद डैम वगैरह। नाज़रीन, इन दोनों डैम्स पर हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन और आई कार्ड में मौजूद होगा, ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, बढ़ती हुई आबादी की बदौलत तवानाई के बहरान का सामना करने के लिए पाकिस्तान में कई तवानाई के मंसूबे ज़ेरे तामीर हैं, जिसमें सुखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी शामिल है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह ये डैम दयामर बादशाह डैम और मोहम्मद डैम और बाकी तमाम डैमों से अलग और मुनफरिद है, और हम आपको ये भी बताएंगे कि इस डैम से बनने वाली बिजली की कीमत फ़ी यूनिट क्या होगी। तो दोस्तों, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ बने बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। मेरा नाम है मोहम्मद रमीज़ और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल मेरा पाकिस्तान। प्यारे नाज़रीन, सुखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट एक ज़ेरे तमीर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट मंसूबा है, जो कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के डिस्ट्रिक्ट मानसहरा के सियाहती मुकाम वादी कागान में दरिया कुनहार पर तमीर किया जा रहा है, जिसकी पैदावारी सलाहियत 870 मेगावाट होगी। दोस्तों, इस मंसूबे को वफाकी वजीर बिजली ख्वाजा आसफ की निगरानी में जनवरी 2017 में माली बंदिश के साथ मंसूबों का मुआहदा 2014 में तय पाया गया था। इस मंसूबे को सी पैक यानी चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के एक इब्तदाई फसल की हैसियत पर तमीर किया जा रहा है। नाज़रीन, इस मंसूबे का सबसे पहले तसव्वुर 1960 में किया गया था, जिसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट एक जर्मन कंपनी ने तैयार की थी, और हालिया डिज़ाइन और इंजीनियरिंग का मुतालिया बरतानिया के मोट मैकडोनल्ड ने किया था। प्यारे दोस्तों, प्राइवेट पावर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर बोर्ड ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क में ऐसी कई साइटों की निशानदही की है जो इनकी पन बिजली की सलाहियत के लिए पुरकशिश समझी जाती हैं। मार्च 2005 में PPIB ने बिजली की पैदावार के मंसूबों 2002 के मुताबिक निजी शोबे में अमल दरामद के लिए 7 पन बिजली घरों का इश्तिहार दिया था, जिसमें सुखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए भी बोली लगाई गई थी, जो कि सुखी किनारी हाइड्रो प्राइवेट लिमिटेड ने लगाई थी। लिहाजा मंसूबे की फिजिबिलिटी स्टडी करने के लिए एक लेटर ऑफ इंटरेस्ट 15 नवंबर 2005 को सुखी किनारी हाइड्रो को जारी किया गया, और फिर आखिरकार 24 अगस्त 2016 को पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इसके हाइड्रो प्राइवेट लिमिटेड और इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बैंक ऑफ चाइना के साथ इस डैम को बनाने का बाकायदा ऐलान किया। दोस्तों, यूं आखिरकार 2018 को इस डैम का बाकायदा संगे बुनियाद रखा गया। प्यारे नाज़रीन, ये डैम 54.5 मीटर ऊंचा और 336 मीटर चौड़ा कंक्रीट ग्रेविटी डैम के तौर पर तामीर किया जा रहा है, जिसमें 2 दरवाज़ों वाले स्पिलवेज होंगे। मंसूबे के एक हिस्से के तौर पर 218 मेगावाट की 4 टरबाइन्स लगाई जाएंगी, जो कि मजमूई तौर पर तकरीबन 870 मेगावाट बिजली पैदा करेंगी। दोस्तों, इस डैम की तामीर के नतीजे में 3.1 किलोमीटर तवील पानी को जमा करने का एक ज़ख़ीरा बन जाएगा, जिसकी पानी जमा करने की गुंजाइश 9 मिलियन क्यूबिक मीटर होगी। और सबसे मुनफरिद और अच्छी बात जो इस डैम के हवाले से करनी चाहिए वो ये है कि जिस तरह जब कोई डैम बनाया जाता है तो बहुत बड़े पैमाने पर लोगों को नकल मकानी करनी पड़ती है, लेकिन दोस्तों, इस डैम के बनने से आबादी की बड़े पैमाने पर नकल मकानी नहीं होगी, क्योंकि डैम के नतीजे में कोई देहात या कस्बे ज़ेरे आब नहीं आएंगे। सिर्फ एक काम होगा, और वो कागान नरान शाहरा के 4 किलोमीटर हिस्से को तामीराती कामों के नतीजे में तब्दील करना पड़ेगा, और जिसके लिए सुरंगें भी तामीर की जा रही हैं। प्यारे नाज़रीन, सुखी किनारी मंसूबा पाकिस्तान में निजी शोबे की सबसे बड़ी पन बिजली की तरक्की है। चीन और पाकिस्तान की हुकूमतों की तरफ से मुश्तरका तौर पर निगरानी और मुआवनत के लिए ये मंसूबा चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के अंदर इब्तदाई कटाई के इब्तदाई मंसूबों में से एक है। प्यारे नाज़रीन, 3106 मीटर लंबे
اور 54.5 میٹر اونچے ذخیرے کو کنکریٹ راک سے تیار کیا جائے گا، جس میں لچکدار کٹ آف، سپل ویز، پاور انٹیک سسٹم اور دیگر سہولیات شامل ہوں گی۔ یہ ڈیم 2 ریڈیل قسم کے سپل ویز پر مشتمل ہوگا، جس کے نچلے حصے کو فلشنگ اور سیلاب کے بہاؤ کو سنبھالنے کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور اوپر والے حصے کو عام ذخیرے سے پانی کے ریگولیشن کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ ہیڈ ریس ٹنل کے آغاز پر ٹوین بیرل انڈر گراؤنڈ ڈی سینٹرز تعمیر کیے جائیں گے تاکہ پانی سے کیچڑ کو ہٹایا جا سکے۔ یہ ٹنل 6 میٹر کے قطر اور 19.4 کلومیٹر لمبی ہوں گی۔ اس کے علاوہ 2.4 میٹر کے قطر اور 160 میٹر کی لمبائی کے ساتھ 4 پین سٹروک 4.1 کلومیٹر اوپر والے پارس گاؤں میں واقع زیر زمین غار قسم کے پاور ہاؤس میں پانی پہنچائیں گے۔ اس ہاؤس میں 4 234 میگا واٹ کی ٹربائنز لگائی جائیں گی اور اس میں 4 جنریٹر بھی شامل ہوں گے، جن کی وولٹیج کی گنجائش تقریباً 18,000 وولٹ ہے۔ اس کے علاوہ 204.1 کلومیٹر لمبی 2 ڈی سائز والی ٹیل ریس ٹنل پانی کو واپس دریا میں چھوڑنے کے لیے استعمال کی جائیں گی۔ پیارے ناظرین، جہاں پر آپ کو ایک دلچسپ بات بتائیں کہ اس ڈیم میں استعمال کی جانے والی ٹربائنز کوئی عام ٹربائنز نہیں، بلکہ وہ پاکستان میں سب سے بڑی پیلٹون ٹربائنز ہیں، جن کا 2019 میں سوئٹزرلینڈ میں ماڈل قبولیت کا ٹیسٹ لیا گیا تھا، اور تقریباً 150 گھنٹے یعنی 6 دن اور 6 راتوں میں بغیر رکے ٹیسٹوں کے بعد تمام ٹیسٹ شدہ اشیاء بشمول کارکردگی، رفتار، ہوا میں داخلے کے ساتھ ساتھ ہندسی سائز کا ٹیسٹ بھی لیا گیا تھا، جو کہ بالکل پرفیکٹ آیا تھا۔ ناظرین، 8 ستمبر 2021 کو یونٹ نمبر 4 کے لیے پہلے اسٹیٹر کو کامیابی سے لہرایا گیا تھا اور یونٹ کے گھڑے میں اتارا گیا تھا۔ اس کا کل لفٹنگ وزن 335 ٹن تھا، جو برج کرینوں کی مدد سے پورا کیا گیا تھا۔ پیارے ناظرین، یہ ڈیم پاکستان کے ایس کے ہائیڈرو گروپ اور چین کے گیزہوبا گروپ نے تیار کیا ہے۔ اپریل 2015 میں ڈیولپرز اور ایگزیم بینک آف چائنا اور انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک آف چائنا نے 75% فائنانسنگ کے اخراجات کے لیے ایک معاہدے پر دستخط کیے۔ اس منصوبے نے 31 دسمبر 2016 کو مالی بندش حاصل کی۔ اس منصوبے کے لیے متوقع لاگت ابتدائی طور پر 1.3 بلین ڈالر تھی، لیکن پاکستانی روپے کی قدر میں کمی کے نتیجے میں اب لاگت تقریباً 1.8 بلین ڈالر تک جا پہنچی ہے۔ ناظرین، حکومت پاکستان نے ایس کے ہائیڈرو سے 8.84 امریکی سینٹ فی کلو واٹ فی گھنٹہ کی لاگت سے 30 سال تک بجلی خریدنے پر اتفاق کیا ہے۔ پیارے دوستو، اب تک تقریباً اس ڈیم کا 70% کام مکمل ہو چکا ہے اور اندازہ لگایا گیا ہے کہ یہ ڈیم دسمبر 2022 تک مکمل ہو جائے گا۔ اس ڈیم کی تعمیر سے تقریباً 2000 لوگوں کو نوکریاں فراہم کی جائیں گی اور اس ڈیم کی تعمیر کی بدولت وادی کاغان میں سیاحت کو بھی فروغ ملے گا، جس سے پاکستان کو کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل میرا پاکستان ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو دوستو، آپ سے ملاقات ہوگی جلد ہی کسی دوسری ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیم میرا پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔